السلام علیکم. وعلیکم السلام. صافي چیرې روان یې؟ داسې غونډې ته یو کړه دا خدای د خیر کوي. بس خو یوه ورځ ته روان یو. د درې څلور ورځې نه اطلاع کړې وه مو چې درې ځون مو نور تیار کړه چې څه زبردست دی درشه پشه یې سور روان یو خو لیشو کنه ګندای یو یو من کیسه په مولا وروا دمره بیا سسي تا کوي. صدر ته په انتظار ده وی چې صحیح دې برن وخت هغه ورته سره روان ده. ٹھیک شو دلته نه ورسو. اوه صاحب مو دې ټوله ورځ والا تاسو باندې نه ټانر بنو کړه هم والا دې ورا دراونه او چې څټه مرسه دا هو ګورا. السلام علیکم. وعلیکم سلام. مړه په انتظار دې ټوله وچاول دا څه کوي یاره دې مړه پیډا مې کړه مو جا سات دې پیاندا وی او مړی وانی فړ دی او ور پند ته خدای داسه خوشې دي او ستر وهنه د خبر کړه یو او سامنے ټیم فیسبوک وګورا. پاسا دا باس سروته ده نبی ویلې سو وجه ده چې ته ځون تا وګورا تاسو بیت ته وګورا او بیا د خسارته ده وګورا بیا د مخ ته وګورا داسې لیدل شي لکه ټول شپه چې پوسټ په باټ ته راکړي دې مرته ته لیدل شي او سو کو هټول کې میرا په مخ لگاولو اوس نه غبې د سو کو اے سونوی بینdia بیوټی کریم له خولې دي ډېر زبردست کریم دي او ساج ایجنسی ته دی ورواله الله به حضور کو وسات صاحب کسی الله خو درېغه سوچلو مړې سي لاس له کریم لگاو ना माड़ा द बिंदिया ब्यूटी क्रीम चे किम दी दा दे 15 मिनट से स्पिनाई बला से रो देशना चे 15 मिनट से उला गावे पु मुख बंद है बाबे मुख होता सी बाबे ना टाइम नष्टा अरसा कोडी किया दा विने माड़ा दाखो दे नहीं दी कौन और साचे बेदे सची पढ़ाई दी कौन से दर लगाओ दा से दावाल ना वेला अरसा ऐसा जी दा दी बिंदिया ब्यूटी क्रीम चकला सड़ी को मुख बंद उला गावे नो 15 मिनट से वेतोस्ता बिल्कुल बेहतरीन वाला देर की तो से लगा दो गोरी है दा इधर पे मख बंदे मोदा बिंदिया ब्यूटी क्रीम उला गोल दो तकरीबन लिस्ट की मसाज की बिंदिया ब्यूटी क्रीम यो फुल स्टॉक फार्मूला क्रीम दी तजिब से कला पे मख बंदे उला गई नो मख में तक स्पिन से 15 मिनट से वे दा से वाला देर की से हल्के तोस्ता है योन भी दगा क्रीम सिर्फ और सिर्फ मो उरला गावलो ऐसे तकरीबन 3 मिनट वेट हुई 3 मिनट इंतजार ना बाद वे दगा क्रीम पर टिश्यू पेपर बंदे सफाकाओ लो तो से दे खराब हो रही जिससे मस्पिन वाला तो चेहरे में सी बाय हैंड रिजल्ट देर का इकला तो से दगा बिंदिया ब्यूटी क्रीम इस्तेमाल किए लोस प्लस को लिखिए बल्कि महीना में तक स्पिन सफा सुथरा सिर्फ और सिर्फ 15 मिनट है आ का से एक मेकअप का एक अच्छे से एक वो तदरीमी शादी ब्याह ना इलावा चेरे इंटरव्यू भी जिसे क्या दरीमी दगा शाही प्रोग्राम ता बिंदिया ब्यूटी क्रीम लाजमी इस्तेमाल है बिंदिया ब्यूटी क्रीम सर तो से पमख बंदे अर्जेंट बल्कि 3 मिनट से वाला दरीमी दगा तो से विनी है तो से पमख है बिंदिया ब्यूटी क्रीम मोला गौली दजोना सपकाम बे तो से गोरी जिद मख में से स्पिन वाला आइले 15 मिनट से स्पिन छले द बिंदिया ब्यूटी क्रीम चे किम दी दजोन ताओखला वो यार दोस्ता ओखला जे कचरे 15 मिनट से स्पिन आउल गोरी बे द बिंदिया ब्यूटी क्रीम मोखली तो को सही दादा भाई तो केयर कर दिए da quierte esa cosa llena de oro así no basta साजी से